बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे बुज़ुर्ग वली के मज़ार पर मौजूद हैं जिनका नाम है शाह रुकन आलम, जो कि मुल्तान में वाक़ है। तो थोड़ा सा पस मंज़र में चलते हैं। नाज़रीन, बरसग़ीर पाक व हिंद में जिन मुबारक हस्तियों ने शब व रोज़ की कोशिशों से इस्लाम की नूरानी शमा रोशन की, शमा इस्लाम की नूर बखेरती किरणों से तारीक दिलों को जगमगाया, बरकते ज़हनों को मरकज़ रुश्द व हदायत पर जमा किया, प्यासी निगाहों को इश्क व मोहब्बत के जाम से शराब किया, सुलगते दिलों को आदाब शरीयत की चांदनी से ठंडक बख्शी और गमों की तेज़ धूप में जलने वालों को अपनी ज़ात रहमत निशान का साहिबान फराम किया। उनमें से एक सिलसिला सोहरवर्दिया के अजीम पेशवा कुतुबुल आक़ताब मंबा जूदो करम हज़रत रुकन आलम अबुल फ़तेह शाह रुकनुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह की ज़ात ग्रामी है, जिसके मज़ार के हाथा में हम दाखिल हो चुके हैं। और आज इंशाअल्लाह इस मज़ार की जो पूरी तफसील है वो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि इस वीडियो को आप आखिर तक देखें, ताकि आपको हर वो चीज़ मिले जिसकी आपको ज़रूरत है। हज़रत शाह रुकन आलम की वलादत बासादत 9 रमज़ान मुबारक 649 हिजरी ब मुताबिक 25 नवंबर 1251 बरोज़ जुम्मत मुबारक मदीनतुल औलिया यानी मुल्तान में हुई। आपके दादा जान हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी जो थे, उन्होंने आपका नाम रुकनुद्दीन रखा। मज़ार के हाथा में एक खूबसूरत तारीख़ी मस्जिद है। हो सकता है इसकी तारीख़ भी इतनी ही पुरानी हो जितनी कि इस मज़ार की। इस मस्जिद में भी बारीक टाइल का इस्तेमाल किया गया है। अब नाज़रीन, बात करते हैं इस मज़ार की बनावट और फ़न तामीर का। इस दरगाह को तुगलक फ़न तामीर की इब्तदाई मिसाल समझा जाता है और ये बरसग़ीर पाक व हिंद की सबसे मुतासर कुन मज़ारों में से एक है। इस मज़ार पर कमो बेश 1 लाख से ज़्यादा ज़ायरीन जो हैं सालाना उर्स में जो है वो शरीक होते हैं। ये कब्र वस्ती पाकिस्तान के कदीम शहर मुल्तान में वाक़ है। मकबरा मुल्तान किला के शुमाल मगरबी किनारे पर है। अब इसको बनाया किस सन में गया था? मकबरा 1320 और 1324 ईस्वी के दरमियान ग़ियासुद्दीन तुगलक ने मुग़ल से पहले की तामीराती अंदाज में तामीर किया था। मकबरे को तुगलक फ़न तामीर की इब्तदाई मिसाल समझा जाता है और दिल्ली में तुगलक की यादगारों की तारीख़ पहले से मौजूद है। मकबरा को इस वक्त तामीर किया गया था जब ग़ियासुद्दीन दीपालपुर के गवर्नर की हैसियत से खिदमत सर अंजाम दे रहा था और इसका इरादा था कि वो दिल्ली सल्तनत का शहंशाह बनने से पहले अपने लिए एक कब्र के तौर पर खिदमत अंजाम दे। इब्तदाई तौर पर रुकन आलम को बहाउद्दीन ज़करिया के मज़ार में सुपुर्द खाक कर दिया गया था। ताहम मौजूदा कब्र मोहम्मद बिन तुगलक ने रुकन आलम की औलाद को तोहफे में दिया था। फ़न तामीर के हवाले से बात करें तो मुल्तान के फ़ारिस और अफ़गानिस्तान से मजबूत रवाबित थे। वो रवाबित जो कब्रस्तान पर पाए जाने वाले वस्ती एशियाई और फ़ारसी मामारी तरज़ के बहुत से ज़्यादा असर रसूख से ज़ाहिर होते हैं, जैसे ईंटों, चमकीली टाइलों और लकड़ी के छतों का इस्तेमाल। ये मज़ार मुल्तानी तफरीही फ़न तामीर के इख्तिताम की नुमाइंदगी करता है। नाज़रीन, ये उनकी कब्र का तावीज़ है। उस मकबरा के हम अंदर आ चुके हैं और इनके साथ बहुत सारी ये कबूर बनाई गई हैं छोटी छोटी। इन पर कोई तख्ती नहीं लगाई गई, लेकिन बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये इन्हीं की नस्ल के जो लोग हैं, जो इनसे वाबस्ता हैं, रिश्तेदार हैं, ये उनकी कबूर हैं। सो वेरी ब्यूटीफुल, बहुत ही खूबसूरत इसे अंदर से बनाया गया है। और ज़ायरीन और अक़ीदतमंद जो हैं अपनी अक़ीदत का इजहार करने के लिए यहाँ पे हाज़िरी दे रहे हैं। तो हमें भी ये शरफ़ हासिल हुआ है कि हमने भी हज़रत शाह रुकन आलम के जो मज़ार है उन पे उनकी कब्र पर हाज़िरी दी है और दुआ खैर की है। मज़ार की बनावट के सिलसिले में बात करते हैं। मकबरा जो है 3 दर्जे का ढांचा, यानी इसकी 3 स्टेजेस बनाई गई हैं।
اگرچہ دوسرا اجتماعی درجہ ملتان کا مخصوص ہے، آکٹون کی شکل میں پہلا درجہ قریبی مزار بہاؤالدین زکریا اور اس سے قبل کے دیگر مزارات سے مختلف ہے۔ پہلے درجے کا قطر 15 میٹر اور دیواروں کی لمبائی 4 فٹ ہے۔ پہلے درجے میں لکڑی کے بینڈز شامل ہیں جو برونی اینٹوں سے بنے کام میں ایک وقفے کو پیدا کرتے ہیں۔ آکٹاگونل کا پہلا درجہ اس کے 8 کونوں میں میناروں کے سائز والے چھوٹے ٹاورز کی مدد سے باندھا جاتا ہے جو اس ڈھانچے کی مدد فراہم کرتے ہیں اور تنگ ہوتے ہیں جب وہ پہلے درجے کی اونچائی کو عبور کرتے ہیں۔ دوسرا آکٹون پہلے درجے پر قائم ہے جس میں عمارت کے 8 کونوں میں سے ہر ایک میں چھوٹے گنبد نما ہیں۔ ایک تیسرا درجہ یعنی تیسری سٹیج دوسرے کے اوپر رہتا ہے اور اس کا قطر گنبد 15 میٹر بنتا ہے۔ پوری ساکھ 35 میٹر لمبی ڈھلوان دیواروں کے ساتھ گنبد کو ہندو مندروں میں پائے جانے والے عمالقہ کی طرح ساکت سے ڈھکا ہوا ہے۔ مزار کی آرائش جو ہے اس کا ایک اپنا انداز ہے۔ مقبرہ پوری طرح سے سرخ اینٹوں سے بنا ہوا ہے، شیشم کی لکڑی کے شتیروں سے جڑا ہوا ہے جو صدیوں سے کالا ہے۔ بیرونی حصے میں لکڑی کے پینل، کھودی ہوئی اینٹوں، سٹرنگ کورسز اور بیڈمنٹ سے وسیع پیمانے پر زیور سجایا گیا ہے۔ مزار کے اوپر والے حصے پر بیٹرس، برج اور سرپٹاؤ یہاں تک کہ غیر عسکری عمارتوں پر بھی تغلق فوجی فن تعمیر کے اثر کو ظاہر کرتے ہیں۔ بیرونی حصے میں مزید پھولوں، اربوں اور ہندسی نقشوں میں گہرے نیلے رنگ، سرخ رنگ اور سفید ٹائلوں کے ساتھ علاقائی طرز کے ٹائل ورک سے مزین ہے۔ یہ سب کچھ گہری سرخ باریک چمکتی اینٹوں سے متضاد ہے۔ سفید گنبد نیلے رنگ کے ٹائل ورک کے ساتھ اس کے نچلے حصے میں سجا ہوا ہے۔ 1970 کی دہائی میں محکمہ اوقاف نے اس مقبرے کی مکمل مرمت اور تزئین و آرائش کی۔ پورا چمکتا ہوا داخلہ ملتان کے کاشیگروں یا ٹائل بنانے والوں کے ذریعے کی گئی نئی ٹائلوں اور اینٹ ورک کا نتیجہ ہے۔ مزار کی بناوٹ، اس کی آرائش کے متعلق ہم نے تفصیلی بحث کی ہے۔ اب ناظرین تھوڑا سا جو روشنی ہے وہ ڈالتے ہیں حضرت شاہ رکن عالم جو ہیں ان کے گھرانے پر۔ حضرت شاہ رکن عالم نے جس گھرانے میں آنکھ کھولی وہاں آپ کے دادا جان حضرت شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی عبادت و ریاضت، والد حضرت صدر الدین عارف کا زہد و تقویٰ اور والدہ مائدہ بی بی راستی کی شب بیداریوں کے حسین مناظر تھے۔ آپ کی والدہ مائدہ طہارت و پاکیزگی کا خاص خیال فرماتی تھیں۔ جب بھی آپ کو دودھ پلاتی تو پہلے وضو فرماتی، چونکہ حافظہ قرآن تھی اور روزانہ ایک قرآن ختم کرنے کا معمول تھا، اس لیے دودھ پلاتے وقت بھی تلاوت قرآن پاک فرماتی رہتی۔ اگر اس دوران اذان ہوتی تو آپ دودھ پینا چھوڑ دیتے اور غور سے اذان سنتے۔ حضرت شاہ رکن عالم کی والدہ مائدہ نے گھر میں سب خادماؤں کو حکم دے رکھا تھا کہ بچے کو سوائے اسم جلالت یعنی اللہ کے کسی اور لفظ کی تلقین نہ کریں اور نہ ہی ان کی موجودگی میں کوئی دوسرا لفظ بولیں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ نے اپنی زبان مبارک سے پہلا لفظ جو نکالا وہ اسم جلالت یعنی اللہ کا تھا۔ اس بزرگ ولی کی وفات کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ 7 جمادی الاول 735 ہجری مطابق 13 جنوری 1335 بروز منگل سجدے کی حالت میں آپ کا وصال ہوا۔ آپ کا مزار مبارک غیاث الدین تغلق کے بنائے گئے مقبرے میں زیارت گاہ خاص و عام ہے۔ اس کی عمارت بہت خوبصورت ہے۔ ناظرین اس معلوماتی دلچسپ اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر۔